फैसल आबाद डिवीजन में सूरज के मिजाज सुबह सवेरे ही बरहम, मतला साफ और तेज धूप का राज बरकरार। पारा 38 डिग्री पर पहुंच गया, 40 तक जाने का इम्कान। अगले 24 घंटे के दौरान बारिश का भी कोई इम्कान नहीं, महकमा मौसमियात ने बता दिया। ओपन मार्केट के बाद यूटिलिटी स्टोर्स को भी होश आ गया। घी की कीमत में 18 रुपए कमी कर दी गई। 393 रुपए किलो वाला घी अब 375 में मिलेगा। सहूलत से सिर्फ BISP रजिस्टर्ड सार्फिन ही मुस्तफीद हो सकेंगे। कीमतें कम होने पर सार्फिन खुश। किराना स्टोर्स भी मुनाफाखोर माफिया का रूप धारने लगे। आवाम को मिलने वाला एक एक रिलीफ छीनने के दर पे। फैसलाबाद में जरूरी अशिया की मनमर्जी कीमतों पर फरोख्त। 200 रुपए किलो वाले चावल 300 रुपए तक बेचे जाने लगे। दालें, चने, दूध, दही और गोश्त भी महंगा बिकने लगा। चिन्योट में निर्खनामे अपडेट न होने से शहरी लुटने लगे। अजनास की कीमतों में कमी के बाद रेट लिस्ट जारी नहीं हुई। सरकार और दुकानदारों के रेट में खुला तजाद। चावल, दालें, रोटी हो या बेकरी आइटम, इंतजामिया सरकारी निर्खनामे पर अमल कराने में नाकाम। झंग में चावल, चने और दालें महंगे दामों फरोख्त। ताजर बरादरी कीमतों में उतार चढ़ाव से परेशान। सार्फिन को 100% रिलीफ न मिल सका। हुकूमत के रिलीफ, अवाम को फिर भी तकलीफ। टोबा टैक्सिंग में 13 रुपए की रोटी महज ऐलान साबित। बेकरी आइटम्स की कीमतें भी जूं की तूं बरकरार। जबरोटी, बिस्किट, केक, रस्क समेत हर चीज महंगी। जड़ावाला इंतजामिया भी सरकारी निर्खनामों पर अमल न करवा सकी। एशिया की सबसे बड़ी इंडस्ट्रियल स्टेट फेडमिक अफसर शाही की भेंट चढ़ गई। अफसरान की अदम तवज्जो के बायस एक साल में कोई इन्वेस्टमेंट न आ सकी। फेडमिक के जेर साया चलने वाले M3 अल्लामा इकबाल इंडस्ट्रियल स्टेट और वैल्यू एडिशन सिटी में 8000 एकड़ से जायद रकबा, लेकिन ताहाल 40% भी सनती यूनिट्स लगाने के लिए इस्तेमाल न हो सका। साबिक चेयरमैन जफर सरवर ने सियासी तयनातियों को मसाइल की वजह करार दे दिया। फैसलाबाद में FBR ने टैक्स गुजारों के खिलाफ शिकंजा मजीद कस लिया। 10,000 से ज्यादा ऑडिट नोटिस भिजवा दिए। टैक्स गुजारों ने मेरिट से हटकर भिजवाए जाने वाले नोटिस को हरासमेंट करार दे दिया। टैक्स बार भी मैदान में आ गई। FBR के अमल को खिलाफे कानून करार दे दिया। तौबा में फेस्को की नाअहली डबल अजाब का सबब बनने लगी। शदीद गर्मी में भी बिजली की 6 घंटे से ज्यादा बंदिश। रेलवे स्टेशन भी लोड शेडिंग से मुस्तस्ना न हो सका। इलेक्ट्रिक कूलर बंद होने से मुसाफिर ठंडे पानी को तरस गए। गर्मी के बायस वाटर कूलर की मांग भी बढ़ गई। झंग में कम खर्च में तैयार कूलर हाथों हाथ फरोख्त। दुकानदार कहते हैं 40 लीटर का कूलर 25,000 में तैयार हो रहा। किसान कार्ड सुर्ख फीते की नजर हो गया। किसान लंबे इंतजार की सूली पर लटक गए। चेयरमैन किसान कौंसिल ताहिर रज़ाक कहते हैं कार्ड गुज़िश्ता माह मिलना थे, अब जुलाई का कहा जा रहा है। सूबाई चार्टर्ड यूनिवर्सिटीज HAC फंडिंग से महरूम। चेयरमैन वाइस चांसलर कमेटी डॉक्टर इकरा का हुकूमत से फंडिंग जारी रखने का मुतालबा। बोले फंडिंग न मिलने से रिसर्च का निजाम भी मुतासिर होगा। वज़ीर तालीम पंजाब ने ट्रांसफर पॉलिसी में मुमकिना तरमीम का ऐलान कर दिया। तबादलों के लिए स्टूडेंट टीचर शरह की पाबंदी खत्म। हार्डशिप, स्पेशल अफराद और बैनुल अज़लात और दीगर तबादले सारा साल खुले रहेंगे। स्टाम्प ड्यूटी से 2 से 10 गुना इजाफे की सिफारिश। पंजाब में बयान हल्फी, मुआहिदो तलाक, पावर ऑफ अटॉर्नी, दीगर स्टाम्प ड्यूटी बढ़ाने की सिफारिशात पेश कर दी गई। स्टाम्प ड्यूटी की मद में सालाना 4 अरब 21 करोड़ आवाम की जेबों से मजीद निकलवाए जाएंगे। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स की मेंबरशिप बढ़ाने का फैसला। गल्ला मंडी में सीड एसोसिएशन और चेयरमैन की अलाउंस कमेटी की मीटिंग। एसोसिएशन अहदेदारान को जिम्मेदारियां तफवीज। फैसलाबाद की सुप्रीम अंजुम ताजरान अमीन भट्ट ग्रुप मिनर वार्ड की तकरीब हल्फ बर्दारी। चेयरमैन अमीन भट्ट ने नौमंतखब अहदेदारों से हल्फ लिया।
ایگریکلچر یونیورسٹی سے انٹر یونیورسٹی فٹ بال چیمپئن شپ کے لیے ٹیم فائنل 18 رکنی ٹیم بہاولپور روانہ ہوگی. ڈائریکٹر اسپورٹس کہتے ہیں وومن فٹ بالر کے لیے سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں. حکومت کے ریلیف عوام کو پھر بھی تکلیف. توبہ ٹیکسنگ میں 13 روپے کی روٹی محض اعلان ثابت. بیکری آئٹمز کی قیمتیں بھی جوں کی توں برقرار. جبلوٹی بسکٹ کیک رسک سمیت ہر چیز مہنگی. جڑامالہ انتظامیہ بھی سرکاری نرخناموں پر عمل نہ کروا سکی. ایشیا کی سب سے بڑی انڈسٹریل اسٹیٹ فیڈمک افسر شاہی کی بھینٹ چڑھ گئی. افسران کی عدم توجہ کے باعث ایک سال میں کوئی انویسٹمنٹ نہ آ سکی. فیڈمک کے زیر سایہ چلنے والے M3 علامہ اقبال انڈسٹریل اسٹیٹ اور ویلیو ایڈیشن سٹی میں 8000 ایکڑ سے زائد رقبہ، لیکن تاحال 40% بھی صنعتی یونٹس لگانے کے لیے استعمال نہ ہو سکا. سابق چیئرمین ظفر سرور نے سیاسی تعیناتیوں کو مسائل کی وجہ قرار دے دیا. فیصل آباد میں FBR نے ٹیکس گزاروں کے خلاف شکنجہ مزید کس لیا. 10,000 سے زائد آڈٹ نوٹس بھجوا دیے. ٹیکس گزاروں نے میرٹ سے ہٹ کر بھجوائے جانے والے نوٹسز کو ہراسمنٹ قرار دے دیا. ٹیکس بار بھی میدان میں آ گئی. FBR کے عمل کو خلاف قانون قرار دے دیا. توبہ میں فیسکو کی نااہلی ڈبل عذاب کا سبب بننے لگی. شدید گرمی میں بھی بجلی کی 6 گھنٹے سے زائد بندش. ریلوے اسٹیشن بھی لوڈ شیڈنگ سے مستثنی نہ ہو سکا. الیکٹرک کولر بند ہونے سے مسافر ٹھنڈے پانی کو ترس گئے. گرمی کے باعث واٹر کولر کی مانگ بھی بڑھ گئی. جھنگ میں کم خرچ میں تیار کولر ہاتھوں ہاتھ فروخت. دکاندار کہتے ہیں 40 لیٹر کا کولر 25,000 میں تیار ہو رہا. کسان کارڈ سرخ فیتے کی نظر ہو گیا. کسان لمبے انتظار کی سولی پر لٹک گئے. چیئرمین کسان کونسل طاہر رزاق کہتے ہیں کارڈ گزشتہ ماہ ملنا تھے، اب جولائی کا کہا جا رہا ہے. صوبائی چارٹرڈ یونیورسٹیز HAC فنڈنگ سے محروم. چیئرمین وائس چانسلر کمیٹی ڈاکٹر اقرا کا حکومت سے فنڈنگ جاری رکھنے کا مطالبہ. بولے فنڈنگ نہ ملنے سے ریسرچ کا نظام بھی متاثر ہوگا. وزیر تعلیم پنجاب نے ٹرانسفر پالیسی میں ممکنہ ترامیم کا اعلان کر دیا. تبادلوں کے لیے اسٹوڈنٹ ویزے شرح کی پابندی ختم. ہارڈ شپ، اسپیشل افراد اور بین الاضلاع اور دیگر تبادلے سارا سال کھلے رہیں گے. اسٹامپ ڈیوٹیز سے 2 سے 10 گنا اضافے کی سفارش. پنجاب میں بیان حلفی، معاہدوں، طلاق، پاور آف اٹارنی، دیگر اسٹامپ ڈیوٹی بڑھانے کی سفارشات پیش کر دی گئیں. اسٹامپ ڈیوٹی کی مد میں سالانہ 4 ارب 21 کروڑ عوام کی جیبوں سے مزید نکلوائے جائیں گے. فیصل آباد چیمبر آف کامرس کی ممبرشپ بڑھانے کا فیصلہ. غلہ منڈی میں سیڈ ایسوسی ایشن اور چیئرمین کی الاؤنس کمیٹی کی میٹنگ. ایسوسی ایشن عہدیداران کو ذمہ داریاں تفویض. اور فیصل آباد میں PCB کے زیر اہتمام انٹر کلب کرکٹ ٹورنامنٹ. ذوالفقار میموریل اور مارننگ جم خانہ کے مابین ٹاکرا. ذوالفقار میموریل نے 183 رنز کا ہدف دیا. مارننگ جم خانہ نے 33ویں اوور میں ہدف حاصل کر لیا.